औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन और उम्मत मोहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फज़्ल व करम से खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाइन, आज मैं आपकी खिदमत में 14 ज़िलहज के दिन का एक बहुत ही आसान और मुजर्रब वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ। इस अमल के करने से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजात को पूरा करेगा, ख्वाहिशात को पूरा करेगा, आपके मुंह से निकली हुई हर बात पूरी होगी। ज़िलहज का महीना मेरे अल्लाह को बड़ा पसंद है, बड़ा महबूब है। इस मुकद्दस महीने में, अल्लाह के पसंदीदा महीने में, जब आप अल्लाह का पसंदीदा जिक्र करके, अल्लाह का पसंदीदा वजीफा करके, अल्लाह का विर्द करके जब आप अल्लाह से मांगेंगे तो अल्लाह पाक मुस्कुरा के आपको अता करेगा, बहुत जल्द आपको अता करेगा। आपकी हाजात पूरी होंगी, दुआएं कबूल होंगी। अल्लाह करीम आप पर अपनी रहमत भरी नजरे करम जमाए रखेगा। आज का अमल, आज का वजीफा आसान सा वजीफा है। जो बंदा इस वजीफे को करेगा अल्लाह पाक उसे दुनिया और आखिरत की नेमतों से माला माल करेगा। इसके अलावा इस अमल के करने वाले के गुनाह मुआफ कर दिए जाएंगे। अल्लाह पाक के बहुत ही पसंदीदा बंदों में उस बंदे का शुमार कर दिया जाएगा। जो बंदा इस अमल को, इस वजीफे को पढ़ लेता है वो अल्लाह की रहमत के साए तले हो जाता है। अल्लाह की रहमतें उस पर मूसलाधार बारिश की तरह बरसती हैं और अल्लाह पाक को वो बंदा बड़ा सोना लगता है, बड़ा प्यारा और महबूब हो जाता है। जो बंदा इन कलमात से, इन अल्फाज से अल्लाह की बड़ाई बयान करता है, अल्लाह की अजमत बयान करता है, अल्लाह की खूबियों को और अल्लाह की पाकी को बयान करता है तो अल्लाह पाक को वो बंदा बड़ा ही पसंद हो जाता है। इसके अलावा इस अमल के करने से, इस वजीफे के करने से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा आपके तमाम गम खत्म हो जाएंगे, मुसीबतों परेशानियों से आपको निजात मिलेगी। आप मुंह से जो बात निकालेंगे आपकी वो बात जरूर पूरी होगी, बशर्ते ये कि वो जायज हो, नाजायज ना हो, उसमें आपका भी भला हो, दूसरों का भी भला हो। इस तरह की आपने अल्लाह से सच्चे दिल से दुआ मांगनी है। आपके मुंह से निकला एक एक लफ्ज बारगाह रिसालत में, बारगाह इलाही में पहुंचेगा और आपके हर लफ्ज के बदले फरिश्ते आमीन कहेंगे, अल्लाह आपको अता करेगा। इतना आसान और मुजर्रब ये वजीफा है। आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजिम करें, इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा आपको फायदा जरूर होगा। आज का अमल जो मैं आपको बताऊंगी, 14 ज़िलहज वाले दिन जो बंदा कर लेगा वो अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से माला माल होगा। 14 ज़िलहज वाले दिन और इतवार के दिन आप इस अमल को, इस वजीफे को कर लेंगे तो अल्लाह करीम आपको तरह तरह की रहमतों, बरकतों, नेमतों से माला माल करेगा। याद रखें, जो बंदा हर रोज इस अमल को करेगा वो बहुत ही ज्यादा फवाइद से मुस्तफीद होगा। जो बंदा हर इतवार के दिन इस अमल को करने का मामूल बना लेगा अल्लाह पाक उसे भी यूं ही इनामात से नवाजेगा जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। छोटा सा अमल है, फवाइद बहुत ज्यादा हैं। जिंदगी में बहुत सी मुश्किलात आती हैं, बहुत सी परेशानियां आती हैं। उन तमाम परेशानियों, मुसीबतों से निजात पाने के लिए और आने वाले वक्त को बेहतर से बेहतर बनाने के लिए, अल्लाह की रहमतें लूटने के लिए आप इस अमल को, इस वजीफे को लाजिम करें। इस अमल के करने से अल्लाह पाक आपको दुनिया और आखिरत के खजानों से माला माल करेगा और जिस बंदे को अल्लाह अता करता है उस बंदे को किसी चीज की कमी नहीं रहती और कोई बंदा भी उस बंदे का कुछ बिगाड़ नहीं सकता। इसलिए आप सबसे गुजारिश है कि इस अमल को, इस वजीफे को आप करके बारगाह इलाही में खाली हाथों को उठाएं, खाली झोली को उठाएं। अल्लाह पाक आपके खाली हाथों की और खाली झोली की लाज जरूर रखेगा। इस अमल को आप हजारों हाजात के वास्ते कर सकते हैं, कामयाबी के लिए भी कर सकते हैं, गुनाहों से मुआफी तलब करने के लिए भी कर सकते हैं, अल्लाह का पसंदीदा बंदा बनने के लिए भी आप इस वजीफे को कर सकते हैं, हाजात पूरी करवाने के लिए भी कर सकते हैं, मुसीबतों परेशानियों से निजात पाने के लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। रिश्तों में अगर रुकावटें हैं तो उन रुकावटों को खत्म करने के लिए भी इस वजीफे को करें। इसके अलावा जो लोग बैरून मुल्क जाना चाहते हैं
اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اللہ کی رحمتیں نصیب ہوں، اللہ کی رحمت کے سائے تلے ہم بیرون ملک کا سفر طے کریں، وہ لوگ بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جن لوگوں کا کام نہیں بن رہا، یعنی ان کے ہر کام میں رکاوٹیں آتی ہیں، رکاوٹوں کو ختم کرنے کے لیے، کاروبار کو بلندیوں پہ پہنچانے کے لیے بھی آپ اس عمل کو لازم کریں۔ انشاءاللہ بفضل خدا آپ کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کو نہایت محبوب یہ وظیفہ ہے، انتہائی آسان عمل ہے، آپ اس عمل کو لازم کریں، انشاءاللہ آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم اپنے مقصد کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ ذکر کرنے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل اقصی اسلامک ایجوکیشن کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اسی کے ساتھ میری آپ سے گزارش ہے کہ ہم نے ایک نیا چینل مانو فوڈ سیکرٹس کے نام پہ شروع کیا ہے، اس چینل پہ جائیں، سبسکرائب کریں، لائک اینڈ شیئر کریں، ہمیں سپورٹ کریں۔ آپ لوگوں کی سپورٹ ہماری کامیابی کا ذریعہ بنے گی۔ اب میں آپ کو عمل بتاتی ہوں کہ آپ نے اس وظیفے کو، اس عمل کو کرنا کس طریقے سے ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے اتوار والے دن، یعنی صبح 14 ذی الحج ہے اور اتوار بھی ہے، 14 ذی الحج اور اتوار کا دن ایک ساتھ ہی آ رہا ہے، اس ایک مقدس دن میں آپ نے اس مقدس وظیفے کو کرنا ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ کے پاس پورا دن ہوگا، جب آپ کا دل چاہے چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، کام کرتے، حتیٰ کہ کھانا بناتے بھی آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ مرد حضرات اپنے آفس میں بیٹھ کے بھی اس وظیفے کو کر سکتے ہیں، یا کاروبار کے اڈے پہ بیٹھ کے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جو لوگ مزدوری محنت کرتے ہیں وہ بھی اس عمل کو، اس وظیفے کو اپنا ورد زبان بنا سکتے ہیں۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا ورد کرنا ہے۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، بس آپ نے ان کلمات کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر آپ نے 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے بارگاہ الہی میں دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں ان کلمات کا ترجمہ کچھ یوں ہے: پاک ہے اللہ اپنی خوبیوں تعریفوں سمیت، پاک ہے اللہ عظمت والا۔ جب آپ نے اللہ کی خوبیاں اور تعریف بیان کرنی ہے اور پاکی سمیت بیان کرنی ہے، اللہ کی عظمت بیان کرنی ہے، تو اللہ کریم پھر آپ کو دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال کرے گا۔ دنیا آخرت کے خزانے آپ کے قدموں میں ہوں گے۔ جب آپ اللہ کے محبوب بندے بن جائیں گے، اللہ کے پسندیدہ بندے بن جائیں گے، تو اللہ پاک آپ کو ایسی جگہ سے رزق دولت سے نوازے گا جہاں سے آپ نے کبھی گمان بھی نہ کیا ہو۔ اتنا آسان عمل ہے، چھوٹا سا عمل ہے، لیکن اس کے فائدے برکات اگر میں بیان کرنے بیٹھ جاؤں تو بیان نہیں کر سکتی، بہت وقت کی قلت ہو جائے گی، لیکن تعریف جو ہے اللہ کی وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ اس کلمات کے فوائد ختم نہیں ہو سکتے، فضائل ختم نہیں ہو سکتے۔ بس آپ سے یوں ہی گزارش ہے کہ آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو اگر ہر اتوار کریں گے تو آپ ان تمام فوائد سے مستفید ہوں گے جن کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے۔ لیکن ذی الحج والے مہینے میں اگر 14 ذی الحج والے دن آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدے ہوں گے انشاءاللہ بفضل خدا۔ اس عمل کے کرنے سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک صحابہ آئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے کوئی ایسے کلمات بتائیں، کوئی ایسا ورد یا وظیفہ بتا دیں جس کے کرنے سے میں اللہ کا محبوب بندہ بن جاؤں۔ تو میرے نبی نے فرمایا کہ آپ روزانہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا ورد کیا کرو اور اول آخر درود پاک پڑھ کے اللہ سے دعا مانگا کرو، آپ اللہ کے محبوب بندوں میں شمار ہو جاؤ۔ اتنا زیادہ پسندیدہ اللہ کو یہ لفظ ہے کہ اس کے پڑھنے والے کو اللہ اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اپنا پسندیدہ بندہ بنا لیتا ہے، اور جو بندہ اللہ کو پسند آ گیا اس کی دنیا بھی سنور گئی، اس کی آخرت بھی سنور گئی، اس کے مقامات درجات بلند ہوں گے۔ بس آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے یقین، توجہ، یکسوئی سے کر کے تو دیکھیں، اللہ کی رحمت آپ پر ضرور برسے گی۔ آج کا عمل، آج کا وظیفہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے، یہ وظیفہ صحیح بخاری میں موجود ہے، حدیث نمبر 7563۔ بہت ہی آسان عمل ہے، بس آپ اس عمل کو لازم کریں، اللہ کی رحمتوں برکتوں سے مالا مال ہوں۔
इस अमल को आप खुद भी करें, अपने अजीजों को और फैमिली मेंबर्स, फ्रेंड्स और नेबर्स के साथ शेयर भी करें ताकि तमाम लोग इस वजीफे से मुस्तफीद हों, आपको और मुझे सदका जारिया का सवाब मिलता रहे। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह फिर किसी नए वजीफे या अच्छी मालूमात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह नेगेबान।